बाबरी मस्जिद के ऊपर अभी राम मंदिर बना दिया गया। 22 तारीख को उसका इफ्तिताह भी हो गया। ये वो मस्जिद था जो ज़हीरुद्दीन बाबर ने 500 साल पहले बनाया था। जिस मस्जिद से 500 साल अल्लाह की बड़ाई की सदा आती रही, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। एक हिंदू मुल्क में इतना बड़ा मस्जिद जिसके दर व देवर से 500 साल तक अल्लाह की बड़ाई की सदाएं आती रही। 6 दिसंबर 1992 वो सियातरीन दिन है इस बुज़दिल उम्मत के लिए कि 2 लाख हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद पर हमला करके उसको शहीद कर दिया और उसकी हिफाजत करते हुए 2000 मुसलमानों को भी ज़बह कर दिया। 2000 मुसलमानों को भी खून आलूद करके कत्ल कर दिया। मुसलमानों, वो बाबरी मस्जिद जिसके अंदर 500 साल तक मुसलमानों ने अल्लाह के सामने सजदे किए, जिस मस्जिद से अल्लाहु अकबर की सदाएं आती रही, कल उस मस्जिद के जमीन पर 22 तारीख को राम मंदिर बनाया गया। वो बड़ा बुत रखा गया, उस बड़े बुत की मूर्ति रखी गई जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह ने नजस कहा था। जिन मुशरिकीन को अल्लाह के रसूल ने नजस कहा, अल्लाह ने कुरान में नजस कहा। जिन मुशरिकीन से अल्लाह के रसूल ने दुश्मनी की थी, उनको अरब के सरजमीन से निकाल दिया था। जिन 360 बुतों को अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया था कि मस्जिद नबवी और मक्का मुअज़्ज़मा से इनको ख़त्म कर दो, इनका सफाया कर दो, आज उसी मस्जिद पर जिसको बाबरी मस्जिद के नाम से याद किया जाता है, उसके ऊपर एक बड़ा मंदिर बनाकर वो नापाक और नजस मूर्तियाँ और बुत लाकर खड़ा कर दिया। और तमाम हिंदुओं ने मुसलमानों को मुखातब करके कहा और तमाम मुसलमानों को कहा, जिस दर व दीवार से 500 साल तक अल्लाहु अकबर की सदाएं आती रही, ओ बुज़दिल मुसलमानों, आज उसी दर व दीवार से जिए श्री राम की सदाएं आ रही है। कर सकते हो कुछ तो कर लो। ये बहुत बड़ी एक मुसलमानों के लिए सियाह तरीन दिन है। जिस मस्जिद पर 500 साल मुसलमानों ने सजदे किए, 22 तारीख को उसी मस्जिद पर राम मंदिर का इफ्तिताह कर दिया गया। आप लोगों को इस बात का अंदाजा है या पता है? इस मस्जिद में बैठे हुए सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले 80% नौजवानों को यह पता ही नहीं है कि बाबरी मस्जिद कहाँ था, क्या हुआ था, आज उसके क्या हालत है। वो मुशरिक नजस 1992 को उस मस्जिद के मीनारों पर खड़े होकर जिए श्री राम उसकी आवाज़ें लगाए थे और उस मस्जिद को 1992 को शहीद करके ख़त्म कर दिया और उसके ऊपर बहुत बड़ा मंदिर बनाया गया। 22 तारीख को उसका इफ्तिताह भी हो गया। बाबरी मस्जिद हमें माफ़ करना, आपने तो शहादत नोश कर दिया। ये बुज़दिल हुक्मरान खुदा की कसम अल्लाह के गज़ब से बच नहीं सकेंगे। बाबरी मस्जिद हमें माफ़ करना। जब इस जिंदाबाद और मुर्दाबाद से हमारे हुक्मरानों को फुर्सत मिलेगी तो तुझे आज़ाद कराने के लिए आएंगे। बाबरी मस्जिद हमें माफ़ करना। जब हमें काफिरों की गुलामी से फुर्सत मिलेगी तो हम आपको आज़ाद कराने के लिए ज़रूर आएंगे। बाबरी मस्जिद इन 57 ममालिक के हुक्मरानों को माफ़ करना। जब इनको बेहयाई, बुज़दिली और बेगैरती से फुर्सत मिलेगी तो ये आपकी तरफ मुतवज्जे होंगे। बाबरी मस्जिद इन 1.25 अरब मुसलमानों को माफ़ करना कि इनकी मौजूदगी में आपको शहीद कर दिया गया। जिस सरजमीन से अल्लाहु अकबर की सदा आती रही, आज उस पर एक नापाक मूर्ति को रखा गया। जिस सरजमीन से 500 साल तक जिस जमीन पर अल्लाह के सामने सजदे करते रहे, जिस जमीन पर अल्लाह का कुरान पढ़ता गया, जिस जमीन को मुसलमानों ने अपने सीने से लगाया, जिस जमीन को 500 साल तक मुसलमानों ने जिसका हिफाजत किया, आज उसके ऊपर मुशरिकीन ने मंदिर
بنا دیا۔ اے بابری مسجد، ہمیں پتہ ہے ہمارے مسلمان اتنے بزدل ہو چکے ہیں، اتنے بے غیرت اور بے حیا ہو چکے ہیں کہ ان کو احتجاج بھی کرنا نہیں آتا ہے، آواز بھی بلند نہیں کر سکتے ہیں۔ ان مسلمانوں کے اندر اتنا جرت بھی نہیں ہے کہ ان کے خلاف کم از کم آواز اٹھا ہے کہ جو زمین مسلمانوں کا عقیدہ ہے، جس زمین پر ایک دفعہ مسجد بن جائے وہ قیامت تک مسجد رہے گا، قیامت تک مسجد رہے گا۔ ان دو نے کہا او بزدل مسلمانوں، چل دفع ہو جا، تمہاری یہ بات، تمہارا یہ دین، تمہارا یہ قرآن، تمہارا یہ مذہب اپنے ساتھ لے کر دفع ہو جا، یہاں پر ہم رام مندر بنا کر رہیں گے، کچھ کر سکتے ہو تو کرو۔ تمام یہ مسلمان دیکھتے رہ گئے، انہوں نے رام مندر کو تعمیر بھی کر دیا، 22 تاریخ کو اس کا افتتاح بھی ہو گیا۔ مگر اے بابری مسجد، آپ مایوس نہیں ہونا، انشاءاللہ اس امت میں اب بھی ایسی مائیں ہے جو سلطان صلاح الدین ایوبی کو پیدا کرے گی۔ بابری مسجد، آپ مایوس نہ ہونا، آپ نے تو شہادت نوش کر دیا، 57 ممالک کے حکمرانوں سے آپ آزار دپاچے ہوئے بابری مسجد کہ آپ نے شہادت کو اپنے لیے پیش کیا، مگر اس امت کی مائیں اب تک بانج نہیں ہے۔ انشاءاللہ ایسے حکمران، ایسے بچے ضرور جنے گی یہ مائیں، یہ امت کہ وہ آپ کو آ کر آزاد کرائے گی انشاءاللہ۔ مسلمان بزدل ہے، مگر انشاءاللہ اس امت میں سلطان صلاح الدین ایوبی دوبارہ پیدا ہوں گے، محمد بن قاسم دوبارہ پیدا ہوں گے، محمود غزنوی جیسے حکمران دوبارہ انشاءاللہ پیدا ہوں گے۔ ان نجس ہندوؤں کو پھر جواب دیا جائے گا۔ ابھی تو مسلمان آپس میں دست و گریبان ہے، مسلمانوں کو اپنے مسائل سے فرصت نہیں ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے سے فرصت نہیں ہے۔ ان حکمرانوں کو تو چھوڑو، اس امت کے علماء بھی آپس میں دست و گریبان ہے، چھوٹے چھوٹے مسائل کو لے کر ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں بھی نہیں پڑھتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مسائل کو لے کر ایک دوسرے کا نام نفرت سے لیتے ہیں، ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں۔ وہ علماء جس کو اللہ نے اس امت کا قیادت دیا، وہ نبی کے وارث جنہوں نے ان تمام مسلمانوں کو لے کر پوری دنیا پر اللہ کے رسول کا حکومت قائم کرنا تھا، اللہ کے پیغام کو پہنچانا تھا، آج وہی علماء آپس میں دست و گریبان ہے، چھوٹے چھوٹے مسائل کو لے کر ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے ہیں۔ آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کہ آج جو اسلام کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، مسلمانوں کو جو گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے، یہ سلسلہ رکنے والا ہے؟ خدا کی قسم، اگر مسلمان حکمران اسی طرح خاموش رہے، اگر مسلمان حکمران اسی طرح بزدل رہے تو یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے۔ یہ سلسلہ تب رکے گا جب اس زمین پر کوئی بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا باقی نہیں بچے گا۔